बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मेरा ख्याल है कि इमरान रियाज ने ठान ली है कि पीटीआई वर्करों को सुख का सांस नहीं लेने देना, यानी कि उनकी तकलीफ में दिन ब दिन इजाफा ही करना है। झूठी खबरें, झूठी इंफॉर्मेशन फैला के वो पीटीआई के कारकुनों में मजीद यानी कि उनकी तकलीफ बढ़ा रहा है। वो कर तो कुछ नहीं सकते, सिर्फ वो जल ही रहे हैं। तो पीटीआई के कारकुन भी हम उनको जेल कहते हैं, इसलिए नहीं कहते कि उनको इतनी समझ नहीं आया कि जो शख्स वीडियो बनाता है, आप उसकी वीडियो देखते हैं, उसकी वीडियो देख के आपकी तकलीफ में इजाफा होता है और उसको आप फायदा पहुंचा रहे हैं। नाज़रीन, इमरान रियाज ने अमेरिकन एम्बेसी के मुतल्लिक एक बात की, एक गलत इंफॉर्मेशन उसने दी यूथियों को, और जो इंफॉर्मेशन इमरान रियाज अमेरिकन एम्बेसी के मुतल्लिक दे रहा है उस मालूमात के बिल्कुल बरअक्स हाफिज साद हुसैन रिजवी साहब ने एक बात की थी, आवाम को बताया था, और जो सच साबित हुई थी, और उसको सच किसने साबित किया था? पीटीआई के अपने सीनियर रहनुमा ने सच साबित किया था कि हाफिज साद रिजवी साहब ने जो अमेरिकन एम्बेसी के मुतल्लिक कहा था वो ठीक ही कहा था। अब इमरान रियाज जो कह रहा है तो वो बिल्कुल झूठ कह रहा है, लेकिन मैं समझता हूं कि अगर उसका झूठ सच भी साबित हो जाए, यानी उसकी जो खबर है वो सच्ची भी हो जाए, तो इमरान रियाज को लेने के देने पड़ जाएंगे। नाज़रीन, इसके ऊपर तफसीली गुफ्तगू करेंगे। मेरी आपसे एक बात फिर गुजारिश है कि इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें, और मेरा दूसरा जो चैनल है एमडी ऑफिशियल, आप उसके ऊपर भी जाके वीडियो देखें ताकि उसमें जो प्रॉब्लम चल रही है अल्लाह करे वो जल्दी जल्दी खत्म हो जाए। नाज़रीन, सबसे पहले मैं आप लोगों के सामने अमेरिकन एम्बेसी के मुतल्लिक जो अब 2 दिन पहले इमरान रियाज ने एक बात की है वो आप लोगों के सामने रखता हूं, फिर हाफिज साद हुसैन रिजवी साहब की बात रखूंगा, फिर उस पीटीआई सीनियर रहनुमा की रखूंगा जिसने हाफिज साद हुसैन रिजवी साहब की बात को सच्चा साबित किया था, और इमरान रियाज का झूठा प्रोपेगेंडा, गलत इंफॉर्मेशन जो इंफॉर्मेशन है वो भी बेनकाब हो जाएगी। सबसे पहले नाज़रीन जी सुनो इमरान रियाज क्या कहता है। हुकूमती लोग जो हैं उनको खलबली मची हुई है, और कुछ रजीम चेंज ऑपरेशन के जो सहूलतकार हैं उनके लिए बड़ी मुसीबत बनी हुई है, क्योंकि अमेरिका से दबाव लगातार बढ़ता जा रहा है। जो इस वक्त अमेरिकन एम्बेसी है इस्लामाबाद में, उसके अंदर बैठे हुए लोग बाकायदा जो ट्रंप की आने वाली इंतजामिया है उनसे अपने ताल्लुकात बेहतर करने की खातिर उनको रिपोर्ट करना शुरू हो गए। खबर यह दे रहे हैं कि जो अमरीकी एम्बेसी है वहां से कुछ चीजें लीक हो सकती हैं, यानी ये लीक हो सकती हैं कि रजीम चेंज ऑपरेशन के दौरान में कितना पैसा कैसे खर्च हुआ, किस किस से मुलाकात की गई, मुलाकात के अंदर किस तरह की बातें की गई, और वो जो मिनट्स हैं उन मीटिंग्स के या मुलाकातों के जिनको बाद में लिखा जाता है, वो केबल्स जो है वो लीक हो सकती हैं। और उनके लीक होने से ये पता चल सकता है कि पाकिस्तान में जो रजीम चेंज ऑपरेशन हुआ उसमें किसका क्या किरदार था। फर्ज करें उस वक्त जो अमेरिकी सफीर है उनकी जो मुलाकातें एस्टेब्लिशमेंट के लोगों से हुई, या जिन सहाफियों से हुई, या जिन सियासतदानों से हुई, उनके अंदर किस किस्म की डिस्कशन हुई, अगर ये चीजें रिवील हो जाती हैं बाहर। नाज़रीन, इमरान रियाज कौमी यूथ को वक्ती खुशी देने के लिए और हमेशा के लिए तकलीफ देने से बाज नहीं आ रहा है। अब यूथी क्या समझते हैं कि वक्ती तौर पर जो उनको खुशी महसूस हो रही है कि देखो जी हमारे हक में बात हो रही है, दरअसल लॉन्ग टाइम के लिए उनको तकलीफ मिल रही होती है। अब इमरान रियाज ने क्या कहा है? इमरान रियाज ने कहा है कि अमेरिका, मौजूदा जो अमेरिका एम्बेसी है इसके ऊपर, और जो रजीम चेंज के सहूलतकार थे, फौजी थे या सियासतदान थे जो अमेरिकन एम्बेसी में जाके डील कर रहे थे इमरान खान की हुकूमत गिराने के लिए, तो उस डील की जो कुछ वीडियो सबूत हैं, कुछ पेपर हैं, कुछ यानी कि एक रिटर्न किस्म के जो सबूत हैं, वो अब डोनाल्ड ट्रंप की जो कंपनी है, डोनाल्ड ट्रंप की जो इंतजामिया है, उसने मौजूदा एम्बेसी के ऊपर ये प्रेशर डाल दिया है कि जो बाइडेन इंतजामिया के साथ मिलकर आपने जो रजीम चेंज किया था, और उसमें जो पैसा, जो डॉलर आपने पाकिस्तान के किन किन लोगों को दिया था,
اس کی جو تحقیقات ہے وہ شروع ہونے والی ہے، اور عمران ریاض کہتا ہے کہ مجھے ایک اہم ذرائع نے بتایا ہے جو امریکن ایمبیسی کے ساتھ لنک ہے۔ تو اس ٹائم امریکن موجودہ ایمبیسی جو بائیڈن کی انتظامیہ کے ساتھ ملی ہوئی تھی، اور رجیم چینج کے سہولت کار یعنی کہ اسٹیبلشمنٹ ہو گئی، اور سیاستدان ان کی کانپیں ٹانگ رہی ہیں، اور اب یہ لیک ہو جائیں گی۔ یہ کہتا ہے کہ لیک ہونے والی ہیں، مجھے ذرائع نے بتایا ہے۔ اب ناظرین میں آپ لوگوں کے سامنے رکھتا ہوں کہ میں کہتا ہوں، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اللہ کرے کہ عمران ریاض جو کہہ رہا ہے یہ سچ ہو۔ اللہ کرے کہ ڈونلڈ ٹرمپ انتظامیہ موجودہ ایمبیسی جو امریکہ کی ہے، جو بائیڈن کی ہے، اس کی تحقیقات ہو، اس کے ویڈیو ثبوت ملیں، اس کے سب جو رجیم چینج کے ثبوت ملیں، وہ ملیں گے تو وہ عمران خان کے خلاف ملیں گے۔ وہ ملیں گے جس کا ذکر حافظ سعد حسین رضوی صاحب نے بہت پہلے کیا تھا، اور اس کی تصدیق کی تھی کس نے؟ پی ٹی آئی کے سینئر رہنما نے۔ اب ناظرین آپ لوگوں کو سمجھ آ گئی کہ یہ کہتا ہے کہ جو بائیڈن انتظامیہ ہے وہ ڈر گئی ہے کہ اب ڈونلڈ ٹرمپ انتظامیہ کو جواب دینا پڑے گا کہ ہم نے کس طرح رجیم چینج کیا تھا۔ اب ناظرین میں آپ لوگوں کے سامنے رکھتا ہوں کہ اس وقت مبشر لقمان، یقیناً یہ کلپ میں کئی بار شیئر کر چکا ہوں کہ مبشر لقمان نے حافظ سعد حسین رضوی صاحب کے اوپر سوال کیا تھا کہ عمران خان نے امریکہ کو ایبسلوٹلی ناٹ کہا ہے، تو اس کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ تو حافظ سعد حسین رضوی صاحب نے کہا تھا کہ بھائی دیکھو، جو عمران خان نے ایبسلوٹ ناٹ کہا تو یہ وقت نہیں ہے۔ یہ وقت اس لیے نہیں ہے کہ جب عمران خان کے ساتھ پاس وقت تھا کہنے کا، اس وقت اس نے نہیں کہا تھا، لیکن اب اگر اس نے منہ سے یہ لفظ نکال بھی دیا ہے ایبسولوٹلی ناٹ والا، تو وہ امریکن ایمبیسی میں جا کے معافیاں مانگ رہا ہے کہ یہ جو میں نے ایبسولوٹلی ناٹ کہا ہے، امریکہ مخالف بیانیہ بنایا ہے، تو ہمارے بابا، ہمارے آقا، ہم آپ کے خلاف نہیں ہیں۔ یہ ہم نے قومی یوتھ کو بے وقوف بنانے کے لیے، پاکستان کی جہل لوگوں کو بے وقوف بنانے کے لیے کہ عمران خان امریکہ کے خلاف ہے، لہٰذا ہم امریکہ کے خلاف نہیں ہیں، ہم تمہارے خلاف نہیں ہیں، ہم نے یہ صرف ایک سیاسی بیانیہ بنایا ہے۔ تو حافظ سعد رضوی صاحب نے جب کہا تو مبشر لقمان نے کہا ہے کہ اچھا یہ بات ہے، تو سعد حسین رضوی صاحب نے کہا ہے ہماری جو معلومات ہے یہ 3 یا 4 بار گئے ہیں، یعنی کہ امریکہ ایمبیسی سے معافی مانگنے کے لیے۔ کیا کہا ہے سعد رضوی صاحب نے، یہ سنو۔ وہ نام لیتے ہیں تو آپ نے ایک فرانس کو للکارا تو انہوں نے پورے امریکہ کو للکار دیا ہے، تو اب ان کا مستقبل وہ وقت تاریخ گزر گیا ہے جب للکارنے کا وقت تھا۔ اچھا، ہاں، سیٹ پر بیٹھ کر للکارا جاتا ہے، اور اگر للکار دیا جائے اور بعد میں جا کے ایمبیسی میں وضاحتیں دی جائیں کہ ہم آپ کو نہیں کہہ رہے، یہ ہمارا سیاسی بہن ہے، اچھا یہ دی انہوں نے وضاحتیں ہمارے تک تو یہی اطلاعات ہے کہ انہوں نے امریکہ کی ایمبسی میں جا کے معافیاں بھی مانگی ایک دفعہ نہیں 3-4 مرتبہ۔ ماشاءاللہ۔ اچھا حضرت سن لیا ناظرین حافظ سعد رضوی صاحب کیا کہتا ہے؟ اب حافظ سعد حسین رضوی صاحب کی بات کی تصدیق کس نے کی ہے کہ حافظ سعد حسین رضوی صاحب کہتا ہے کہ بھائی پی ٹی آئی کے لوگ 4 یا 5 بار امریکن ایمبیسی میں گئے اور معافیاں مانگ رہے تھے۔ اب ناظرین میں آپ لوگوں کے سامنے ویڈیو رکھتا ہوں فواد چودھری کی، جو رؤوف کلاسرا کے ساتھ پروگرام میں بیٹھے ہوئے تھے۔ 5ویں ملاقات ہے امریکن سفیر سے، کچھ چلو اتفاق کیا ایک آدھ ہو جاتی ہے تو سمجھ میں آتے کہ قریشی صاحب مصروف ہوں گے، یہ 4 اور 5 دفعہ مصروف ہونا سر، یہ کوئی بات تھوڑی سی چوشب ہضم ہو نہیں رہی، کوئی میرا خیال ہے بتا ہی دیں، آپ تو کھلے ٹلے آدمی ہیں سر جی۔ تو اتفاقیہ ملاقات تو کوئی بھی نہیں ہوئی، پرپوز ملاقاتیں تھیں ساری، اور ملاقاتوں میں جو ہے وہ ظاہر ہے کہ بہتری ہی آئی ہے معاملات۔ نہیں فواد جب رؤوف کلاسرا نے اس سے پوچھا ہے کہ بھئی آپ کی جو امریکن ایمبیسڈر سے ملاقاتیں ہو رہی ہیں 4 یا 5، حافظ سعد حسین رضوی صاحب نے بھی یہی کہا تھا، اور یہ میں آپ کو بتا دوں کہ حافظ سعد حسین رضوی صاحب کی پہلے کا ویڈیو کلپ ہے، اور یہ جو فواد چودھری ہے اس کا بہت بعد کا ہے، ٹھیک ہے نا، بہت بعد سے مراد کچھ مہینوں کا فرق ہے، یعنی کہ اس وقت عمران خان کا جو معاملہ چل رہا تھا، ٹھیک ہے۔ تو فواد چودھری سے رؤوف کلاسرا نے پوچھا ہے کہ بھئی آپ جو 4-5 بار امریکن ایمبیسڈر سے مل رہے ہیں، یہ کوئی اچانکی ملاقات ہو جاتی ہے یا کوئی پرپوز ملاقات ہے، یعنی کہ آپ نے ان کو دعوت کے لیے کہا ہے یا ان لوگوں نے کہا ہے، یا اچانک ان سے آپ کی 4-5 بار ملاقات ہو گئی؟ اور یہ کیا وجہ بنی کہ اس ٹائم وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی صاحب بہتر تھے خارجہ پالیسی کے اوپر امریکن ایمبیسڈر سے بات کرنے کے لیے، یا آپ بہتر تھے؟
तो उसने कहा फवाद चौधरी ने, क्योंकि ये लिबरल शख्स है ना, खुला लिबरल है, अमेरिका कादियानी है, ये खुला है, ठीक है ना, तो इसने कहा है कि नहीं रऊफ कलासरा साहब, अचानक ही किधर मुलाकात हुई, ये तो प्रपोज मुलाकात थी, हम जफ्फे दे के मिल रहे थे, एक बार नहीं, 2 बार नहीं, 3 बार नहीं, 4-5 बार हम मिले। किस लिए मिले भाई? अमेरिकन एम्बेसी अगर आपकी हुकूमत गिराई है, वही एम्बेसी जो बाइडेन की थी उस वक्त थी, तो आप क्यों बार बार एम्बेसडर को मिल रहे थे? क्या जरूरत थी? वही जरूरत थी कि आपने कौम के सामने झूठ बोला था और अमेरिका को आप वजाहतें दे रहे थे कि खुदारा हम आपके खिलाफ नहीं है, हमने तो कौमी यूथ को बेवकूफ बनाने के लिए। और आज वक्त ने साबित कर दिया है कि इस वक्त अमेरिका, डोनाल्ड ट्रंप कोई वैध शख्सियत नहीं है, वो इस टाइम अमेरिका का सदर है, बस हल्फ उठाने वाला है। और अमेरिकन कांग्रेस पार्टी हो गई और अमेरिकन पूरा एज ए रियासत इस टाइम इमरान खान के साथ खड़ी हो गई। तो क्या वजह है? इसराइल इसके साथ खड़ा हो गया, तो क्या वजह है? लेकिन इसके ऊपर तो मैं बहुत कई बार वीडियो बना चुका हूं, लेकिन आगे भी वीडियो बनाऊंगा कि इमरान खान ने अपने दौर में कितनी वफादारियां अमेरिका से निभाई हैं। तो नाजरीन, इमरान रियाज, मैं एक चीज मानता हूं इमरान रियाज की, अब कभी कभी मुझे लगता है कि इमरान रियाज पीटीआई वालों का हमदर्द नहीं है, ये कोई गुस्सा निकाल रहा है पीटीआई वालों से। एक तो डॉलर कमा रहा है, ठीक है, और डॉलर के बदले उनको तकलीफ दे रहा है, उनको फायदा नहीं दे रहा है, उनकी तकलीफ में इजाफा कर रहा है। कर तो वो खुद सकते नहीं है, जब भी निकलते हैं मार पड़ती है, अंदर ही अंदर से वो गल रहे हैं तरीके इंसाफ के जो कारकुन है। और उनको तकलीफ कौन पहुंचा रहा है? यही इमरान रियाज पहुंचा रहा है, झूठे प्रोपेगेंडे, गलत इंफॉर्मेशन देके, झूठ बोल के उनकी तकलीफ भी बढ़ा रहा है और डॉलर भी कमा रहा है। तो सलाम है इमरान रियाज को, बहुत अच्छा बिजनेस इसने पकड़ा। कभी कभी मुझे यकीन कर लगता है कि ये पीटीआई का हमायती नहीं है, उनका दुश्मन ही है। रब परवरदिगार से यही दुआ है, अल्लाह ताला मेरे समझदार आदमी को हक से सुनने की और उसके साथ खड़े होने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह।